अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान, आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, मुल्की सियासत के अंदर एक हलचल मची हुई है और इसकी वजह यह बताई जाती है कि मोहम्मद अली दुरानी साहब जो एक सीनियर सियासतदान हैं वो शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात करके आए हैं और उस मुलाकात के बाद चहमगोइयाँ शुरू हो गई हैं और तबसरे स्टार्ट हो गए हैं। मुख्तलिफ किस्म की कुछ कंस्पिरेसी थ्योरीज भी दी जा रही हैं, तो हमने सोचा मोहम्मद अली दुरानी साहब से डायरेक्टली पूछ लेते हैं कि आखिर मामला क्या है। दुरानी साहब अस्सलाम वालेकुम सर। सर आप खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं? दुरानी साहब, इतना बड़ा आपने छक्का मार दिया, ऑपोजिशन भी हिल गई, हुकूमत भी हिल गई, ये कैसी मुलाकात थी आपकी? सर मैं तो कदमों पे हाथ रख के चलने वाला आदमी हूँ और आज ही मेरा जिंदगी का सरमाया है। मेरी तो सिर्फ और सिर्फ सोच पाकिस्तान के लिए थी और पाकिस्तान की इस वक्त के हालात में टकराव की जो कैफियत है, मैं नहीं समझता कि ये पाकिस्तान का कोई शहरी भी इस वक्त चाहता है कि टकराव के नतीजे में मुल्क डिस्टेबलाइज हो। हुकूमतें आनी जानी चीजें होती हैं, हुकूमतों का आना जाना भी एक प्रोसेस का हिस्सा होता है, लेकिन जो मुल्क है और मुल्क की सालमियत और मुल्क के अंदर जो है एक हमारी एटमॉस्फेयर जो है वो यकीनन हम सबकी जरूरत है। तो उसी की बुनियाद के ऊपर मैंने एक हम्बल सी कोशिश की अपनी पार्टी की तरफ से, अपने सदर की तरफ से, उनकी ब्लेसिंग के साथ कि जनाब पाकिस्तान के अंदर डायलॉग होना चाहिए। पाकिस्तान के अंदर जो है मतलब जिसे कहते हैं अगर इस्तीफों से बाद डायलॉग होना है तो उससे पहले डायलॉग हो जाना चाहिए। अच्छा। और अगर पाकिस्तान के अंदर डायलॉग का एटमॉस्फेयर बनता है तो उसको बढ़ा के उसके नतीजे में मसलों के हल निकलने। अच्छा दुरानी साहब कदा कलामी की माजरत, मैं आपका एक इंटरव्यू में देख रहा था, उसको अब जाहिर बात है एंकर पर्सन उसको थोड़ा सा डिकोड कर रहा था मैं। आपने एक जुमला कहा कि ऑपोजिशन की जानिब से सीनियर रहनुमाओं को सामने आना चाहिए और उनसे बातचीत करनी चाहिए। क्या मैं अगर इसको ये अज्यूम करूं कि दरअसल में आपका कहने का मकसद ये था कि ये गुफ्तगू मरियम नवाज से नहीं होनी चाहिए और शहबाज शरीफ से होनी चाहिए, तो क्या ये डिकोडिंग दुरुस्त है या गलत है? मेरा ये ख्याल है कि मैंने तो अपने रवैये से भी इसी को साबित किया है कि देखिए सबसे इस वक्त जो पार्लियामेंट है वो लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन के जरिए ही मुकम्मल होती है। ठीक है। अगर ऑपोजिशन लीडर ना हो तो फिर पार्लियामेंट नहीं होती। और मेरा ये जो कल भी मैंने एजेंडा भी दिया उसमें यह है कि पार्लियामेंट शुड कम बैक इनटू एक्शन। हमें पार्लियामेंट को दोबारा पार्लियामेंट की एक्टिविटी को रिस्टोर करना चाहिए। ठीक है, सड़कों पे कुछ भी करना ऑपोजिशन का हक है, लेकिन उसका ये मतलब तो नहीं है कि पार्लियामेंट को ताला लगा दिया जाए और हुकूमत भी ताला लगा दे। तो इसलिए अपनी गुफ्तगू का आगाज जो है वो लीडर ऑफ दी ऑपोजिशन से शुरू करने का मतलब ये था कि ही इज द सीनियर मोस्ट पॉलिटिशियन अमंग, तो उनका आगे आना चाहिए और हुकूमत को भी और तमाम इदारों को भी, मतलब जो सीनियर पॉलिटिशियंस हैं जो सीनियर पोजीशंस पे प्लेस्ड हैं। हाँ, तो उसमें दुरानी साहब उसमें फिर मरियम नवाज तो नहीं आती, तो फिर मैं यही समझूं कि मरियम नवाज लिस्ट से बाहर है? मैं तो ये समझता हूँ कि देखिए मरियम नवाज की जो भी पोजीशन है, किसी भी पार्टी में सीनियर आदमी वो होता है जो सीनियर पोजीशन पे प्लेस्ड होता है। हाँ ठीक है ना जी। मरियम बीबी जो है वो उनकी उम्र कुछ भी हो, वो वाइस प्रेसिडेंट है तो वो सीनियर है। समझ गया मेरे ख्याल में। और इसी तरह शहबाज साहब अगर प्रेसिडेंट है तो वो उनसे भी सीनियर है। हाँ, साहब अगर वो सरपरस्त है तो वो उनसे भी सीनियर है। तो मतलब ये पोजीशंस जो होती हैं ये भी डिफाइन करती हैं सीनियरिटी को। दुआई साहब, नवाज शरीफ साहब ने एक ट्वीट किया है जिसमें बज़ाहिर उन्होंने जिस आपने नेशनल ग्रैंड डायलॉग की आपने बात कही थी उसके हवाले से वो फरमाते हैं कि ये तो बिल्कुल इमरान खान साहब को NRO देने के मुतरादिफ है और ये हम किसी सूरत भी कबूल नहीं करेंगे। तो आपके ख्याल में वो सबको जो डेवलपमेंट्स हो रही थी अब वो खत्म हो गई या अभी भी कोई उम्मीद है? देखिए यही तो डायलॉग का तरीका होता है, ये तो डायलॉग का आगाज है ना। देखिए इख्तलाफ भी तो आगाज होता है। अच्छा, ठीक है ना जी। वो अपनी राय दे रहे हैं, उनको राय देने का हक है, उनका एक नुक्ता नजर है उसको पेश करने का हक है। और मैंने जो ट्रैक 2 डायलॉग की बात की है वो यही है कि भाई किसी भी कमेंट को उसके अल्फाज के रिटॉरिक में फंसने के बजाय ये भी तो एक मतलब किसे कहते हैं कि ये भी तो डायलॉग को आगे बढ़ाने का एक तरीका है। अच्छा, उन्होंने किसी चीज के ऊपर कमेंट किया है, अब
لیکن سر وہ جو آخری لائن ہے وہ یہ کہتی ہے کہ ایسے کسی ڈائلاگ کا حصہ بننا اپنے مقدس مقصد سے پیچھے ہٹنے کے مترادف ہوگا. اس کا تو مطلب ہے وہ ڈائلاگ میں جانا ہی نہیں چاہتے. دیکھیے یہی بات عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں. ہاں بالکل کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. تو بات تو میری تو بات ہی یہی ہے کہ بھائی اس اسٹیٹڈ پوزیشنز کے اوپر بیٹھ کے جو بھی لیڈرشپ رائے دے رہی ہے وہ ان کی رائے ہے. اس کے باوجود ہم سمجھتے ہیں عوام کیا چاہتے ہیں کہ کوئی راستہ نکالنا چاہیے. اچھا اچھا دیکھیں ٹریک 2 کا مقصد ہی یہی ہے. اب یہ کوئی بات دیکھیں میرے سے یا ہم جیسے کسی بھی ایسے کارکن سے یہ توقع رکھنا کہ وہ کسی لیڈر کی کسی اسٹیٹمنٹ کو نگیٹ کرے گا یا اس کے اگینسٹ کوئی بات کرے گا یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. ایون شہباز صاحب نے بھی کہا جی جو پارٹی فیصلہ کرے گی میں اس پہ عمل کروں گا. تو ہم نے وہی بات میں نے باہر بیان کی کہ انہوں نے کہا ہے کہ جو پارٹی فیصلہ کرے گی میں اس پہ عمل کروں گا. تو میں میاں صاحب کے اس اسٹیٹمنٹ کو آغاز سمجھتا ہوں ڈائلاگ کا. یعنی کم از کم وہ اس کو کنسیڈر تو کر رہے ہیں چاہے اس پہ جو بھی اپنا اوپینین دے رہے ہیں. ایگزیکٹلی انہوں نے اس پہ بات کی ہے. ٹھیک ہے نا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس بات کا یہ بات ان تک پہنچی ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور وہ اس کے اوپر کامنٹ کریں اور یہ کامنٹ کرنا ان کا حق ہے. ٹھیک ہے. جس طرح جلوس نکالنا حق ہے اسی طرح اختلاف کرنا بھی حق ہے. تو آپ کو یعنی ابھی بھی امید کی کرن باقی ہے آپ کی نظر؟ نہیں میری تو امید اس سے بڑھ گئی ہے. اچھا آپ کی امید بڑھ گئی ہے؟ جی بالکل بڑھی ہے. میں درانی صاحب either you are a very optimistic person یا پھر آپ کے پاس کوئی ایسی گدڑ سنگھی آپ کے پاس ہے جس کے بارے میں شاید کسی کو بھی نہیں پتا. میرے پاس تاریخ کی گدڑ سنگھی ہے. اچھا میں تاریخ کا طالب علم ہوں. میں نے اس سے شدید دیکھیں آپ ابھی کا اور طالبات بیٹھے ہوئے ہیں یار. ہاں ٹھیک ہے نا جی. اور کون نہیں بیٹھا ہوا. ویتنام اور امریکہ بیٹھے تھے آپس میں. تو یہاں کوئی جنگیں ہو گئی ہیں کوئی خون بہہ گیا. تو مطلب لیکن اسٹیٹڈ پوزیشن کو الاؤ نہ کرنا یہ اصل نقصان ہے. اچھا میں آپ کو اسٹریٹ فارورڈ ہی میرے خیال میں جو عوام سننا چاہتی ہے جو اصل سوال ان کے ذہن میں ہوگا میں وہی رکھ دیتا ہوں آپ کے سامنے. کیا محمد علی درانی صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف اور عمران خان میں مذاکرات ہو سکتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان مذاکرات ہو سکتے ہیں. فرد کی رائے جو ہوتی ہے اس میں شدت ہوتی ہے. جب وہ رائے ادارہ جاتی بنتی ہے تو اس کے اندر ایک گداز پیدا ہو جاتا ہے. اچھا ٹھیک ہے نا. ہاں اور اسی طرح سے پوری اپوزیشن جب پی ڈی ایم کی شکل میں بھی چلے گی اس میں مختلف پارٹیاں ہیں. پیپلز پارٹی کی اپنی رائے ہے, اے این پی کی اپنی رائے ہے, باقیوں کی اپنی رائے ہے. تو ان سب آراء کے بیچ میں سے جب ایک چیز آگے نکلے گی تو اسی کو ڈائلاگ کہتے ہیں. اور یہ میں آپ کو بہت وضاحت سے کہہ دوں آج میں کہہ رہا ہوں کہ میاں صاحب کی اسٹیٹمنٹ کے باوجود پاکستان کے اندر جو ٹکراؤ ہونا متوقع تھا اپوزیشن اور حکومت کا اس میں تھوڑی تھوڑی تاخیر مجھے نظر آ رہی ہے. ارے واہ اچھا میں نے تو بالکل اس کو مختلف طریقے سے میں نے ڈیکوڈ کیا تھا. آپ نے اس کا رخ ہی بدل دیا. بالکل رخ بدلے گا. جدھر سے چاہیں کہ راستہ وہیں سے نکلے گا. ہم کوئی اپنی ذات کے لیے تو نہیں وزارت اوپر ڈھونڈ رہے نا. ہاں ہم تو اس ملک کے لیے اور انہی کے قائدین کے لیے راستہ بنا رہے ہیں کہ وہ آگے اس ملک کی خدمت کر سکیں. اچھا تو ایک بات کیونکہ نواز شریف صاحب کی بات ہو رہی ہے درانی صاحب, کیا اس سارے معاملے کے اندر یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ نواز شریف صاحب اس دوران اگر وہ خود وطن واپس آ جائیں تو یہ بہتر نہ ہو جائے؟ دیکھیں میرے سے پوچھے نا میں ایک لاؤڈ بات کرنے لگا. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو انیبلنگ ایٹماسفیئر بنانا چاہیے. اچھا کہ سب واپس آئیں. اس کا کیا مراد ہے سر؟ اس کے مراد یہ ہے کہ جب واپس آئیں گے تو شدت کم ہوگی. اچھا نواز شریف صاحب جب واپس آئیں گے تو شدت کم ہو جائے گی. تو وہ واپس آئیں گے وہ اٹھا کے ان کو جیل میں ڈال دیں گے. یہ تو پھر انیبلنگ ایٹماسفیئر نہ ہوا نا. اچھا تو یعنی آپ کی رائے, اگر میں اس کو کہوں کہ آپ یہ رائے دے رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو واپس آ کے جیل میں نہیں ڈالنا چاہیے. میں یہ رائے دے رہا ہوں کہ واپس آ کے ان کو موقع دینا چاہیے کہ وہ پاکستان کے اندر مثبت ڈیولپمنٹس کے میں اپنا کردار ادا کریں.
समझ गया, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, दूसरी बात ये बताइए कि आप शहबाज शरीफ साहब के पास तो तशरीफ लाए, जाहिर बात है आपने उनसे कहा और बड़ा अच्छा जेस्चर है कि जी आपस में गुफ्तगू शुनीद होनी चाहिए, असेंबली के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर ये सारी बातचीत होनी चाहिए। सर, हुकूमत वाली साइड से किस किस्म की हवाएं आ रही हैं? ठंडी हवाएं हैं या गर्म हवाएं हैं? देखिए, हुकूमत की जिम्मेदारी जो है वो हमारी टॉप की क़यादत पे है, मेरे तो पर चलते हैं, हुकूमत से मेरी अपनी आराह है। अच्छा, तो इसलिए मैं जो हूँ, मैं तो अपनी क़यादत से ही कह सकता हूँ कि इस मामले में वो मतलब अपना रोल प्ले करें। लेकिन आपका क्या ख्याल है, क्या, क्योंकि वो इमरान खान साहब से मुज़ाकरात की जब बात होती है तो वो फरमाते हैं मैं नारो नहीं दूंगा। डू यू थिंक इमरान खान साहब अपना कोई मूड चेंज करेंगे इस सिलसिले में? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि एहतसाब का अमल जो है वो हुकूमत का नहीं है, वो हुकूमत का इस्तेहकाक नहीं है, वो अदालत का इस्तेहकाक है। ठीक है। और हमें एक्विजिशंस को जो है वो या इल्जामात को जो है वो फैसला जाहिर नहीं करना चाहिए। और किसी भी एहतसाब के अमल में जब हुकूमती बयानात शामिल हो जाते हैं तो एहतसाब का अमल कमजोर हो जाता है। ठीक है, एहतसाब का अमल जब शामिल हो जाता है तो मुज़ाकरात कमजोर हो जाते हैं। सो आप मुज़ाकरात नहीं, जब हुकूमती बयानात जो है वो एहतसाब के अमल का हिस्सा बन जाते हैं तो एहतसाब की जो शफाफियत है वो मुतासिर हो जाती है। मैं समझ गया आपकी बात। अच्छा, एक, अब दो पार्टीज के बारे में तो हमने डिटेल से बात कर ली, एक पार्टी जो बड़ी इंपॉर्टेंट है और अगर उस पर ना बात करें तो मेरे ख्याल में ज्यादती होगी, वो है एस्टैब्लिशमेंट। क्या एस्टैब्लिशमेंट इस सारे मामले के हवाले से सब कुछ जानती है? आपके इस विजिट के हवाले से आपकी क्या गुफ्तगू हुई, इस बारे में उनको पता है सब? मेरा तो ख्याल है कि इस वक्त पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है आप लोगों की ताउन से कि आपने जितना पॉजिटिवली रिस्पॉन्ड किया है मीडिया ने डायलॉग के प्रपोजिशन को, और ये जो मतलब ट्रैक 2 डायलॉग का कॉन्सेप्ट है जिसमें हर घर शामिल हो गया है। ठीक है, मेरा मकसद भी यही था कि भाई अगर ट्रैक 2 डायलॉग में हर घर शामिल हो गया है, सबसे बड़ा घर भी, हर घर। और मेरा तो ये ख्याल है कि ट्रैक 2 डायलॉग के अंदर अदलिया से लेके, वकला से लेके, दानिशवरों से लेके, एस्टैब्लिशमेंट से लेके पाकिस्तान के हर इदारे और हर फर्द को एक माहौल बनाने में एक किरदार अदा करना चाहिए। बहुत से इदारे हैं जिनके लोग मीडिया पे आके बात नहीं कर सकते, लेकिन वो अपना इन्फ्लुएंस तो यूज कर सकते हैं पाकिस्तान के लिए। अच्छा, ये दुरानी साहब एक बस 2 और 3 मोर क्वेश्चंस। सर, ये बताइएगा कि जो जबान इस्तेमाल हुई है ऑपोजिशन की जानिब से, खास तौर पे नवाज शरीफ साहब की जानिब से, पीडीएम के हवाले से, मतलब पीडीएम के इस प्लेटफॉर्म के ऊपर, मैं बात कर रहा हूँ जनरल बाजवा के हवाले से, जो जबान इस्तेमाल की गई, आपके ख्याल में इदारे के अंदर गुस्सा नहीं होगा इसको लेके? देखिए जनाब, इदारे जो होते हैं वो कौम के लिए होते हैं, वो गुस्से के लिए नहीं होते हैं, ठीक है ना जी। उनका एहतराम जो है वो उनका इस्तेहकाक होता है। मेरी बात को आप पूरी उसमें समझे, और वो एहतराम जो है वो किया जाना चाहिए। अगर मतलब फिर भी कभी कभी वो भी हो जाती है, ट्रेस पासिंग भी हो जाती है, फिर वापसी भी हो जाती है, ठीक है ना, बात की भी गई और नहीं भी की गई। तो इसलिए अना जो होती है वो अना मुल्क की बका के लिए होनी चाहिए, अनानियत जो है वो मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए होनी चाहिए। ये जब आप अना की बात कर रहे हैं, आप जब अना की बात करते हैं तो ये नारा मारने वाले की अना की बात कर रहे हैं या नारा जिसके खिलाफ लगा है उसकी अना की बात कर रहे हैं? दोनों की कर रहा हूं। दोनों, उनको अपनी अना छोड़नी पड़ेगी, आप ये फरमाएं। दोनों को छोड़नी चाहिए अना, और पाकिस्तान के लिए सोचना चाहिए। एक और पार्टी इस मामले में रह गई और वो है मौलाना फजलुर रहमान साहब, क्योंकि बड़ा सख्त जो अब तक उन्होंने स्टांस लिया हुआ है, आपकी उनसे भी मुलाकात मुतवक्के है क्या? मौलाना से तो मैं हर वक्त मिलता रहता हूँ, और मौलाना से मिलने की मैं कोई खबर भी नहीं देता, मुझे शौक भी नहीं है। मैं समझता हूँ कि मौलाना इस वक्त दिल शिकस्ता है, हर्ट है, और वो बाज रवैयों की वजह से बहुत ही वो मतलब जिसे कहते हैं उनकी दिल दुखा हुआ है। तो मेरा ख्याल है कि उनकी इस जो दुख है और इस जो मतलब वो है, उसके अंदर उनके साथ डायलॉग और बातचीत के जरिए उनको अच्छा मतलब फील गुड वो देना चाहिए एटमॉस्फेयर। अच्छा, ये लास्ट क्वेश्चन ऑफ द इंटरव्यू, दुरानी साहब, अगर ये एहतसाब का अमल रुक गया आपके इस ट्रैक 2 डायलॉग के नतीजे में, तो इल्जामात तो लगेंगे
کہ جناب NRO دے دیا گیا. اتنا بھاری بھرکم وزن آپ اپنے ان کندھوں پہ اٹھانے کے لیے تیار ہیں؟ NRO کو کوئی فرد، کوئی ڈائلاگ، کوئی حکمران نہیں روک سکتا احتساب کو، کیونکہ وہ ہمارے قانون کا حصہ ہے. اور جب حکمران جو ہے NRO کی جو گٹھلی ہے وہ اپنے سر پہ اٹھا لیتے ہیں تو وہ NRO جو ہے وہ احتساب متنازع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو احتساب کرنے والے ادارے ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے کہ وہ سزا تک لے کے جائے احتساب کو. اچھا. صرف اپریہینشن تک لے کے نہ جائے. احتساب کو گرفتاریوں کے لیے استعمال نہیں ہونا چاہیے، سزا کے لیے اور ریکوری کے لیے استعمال ہونا چاہیے. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ محمد علی درانی صاحب. آپ کا ناظرین درانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور آپ نے تفصیل سے ان کی گفتگو سنی. میرے خیال میں بڑے ڈھکے چھپے الفاظ میں جو میں نے کم از کم ڈیکوڈ کیا ہے. اب آپ کی مرضی ہے، ظاہری بات آپ اس معاملے کو کس طرح آپ ڈیکوڈ کرتے ہیں، لیکن میرے خیال میں ان کا نقطہ نظر یہ ہے کہ اگر کوئی گفتگو ہو سکتی ہے مسلم لیگ نون کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں تو وہ شہباز شریف صاحب سے ہو سکتی ہے. مریم نواز صاحبہ اس وقت اسمبلی کے اندر نہیں موجود، ایک بات. دوسری بات، مریم نواز صاحبہ اس وقت نائب صدر ہیں، پارٹی کی صدر نہیں ہیں. دو چیزیں. تیسری بات، انہوں نے کہا کہ یہ جو ٹریک 2 ڈائلاگ ہے اس کے بارے میں ہر گھر جانتا ہے، ہر ادارہ جانتا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ سب سے بڑا گھر بھی جانتا ہے. سب سے بڑا گھر کس کی طرف اشارہ ہے میرے خیال میں آپ وہ بھی اچھی طرح سمجھ گئے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ بے شک وہ پبلک پلیٹ فارمز کے اوپر آ کے اپنا واضح ایک موقف نہ دیں لیکن اپنا انفلوئنس تو استعمال کر سکتے ہیں نا. تو غالباً اشارہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب ہی ہے. اگر تو میری کم عقل اگر مجھے سہارا دے رہی ہے تو غالباً اشارہ جو ہے وہ اسی طرف ہے. تو اگر یہ واقعی سب کچھ ہو گیا اور جس طرح یہ درانی صاحب فرما رہے ہیں تو پھر معاملہ جو ہے وہ تو پھر عمران خان صاحب کی طرف آئے گا کہ جس ڈائلاگ کی وہ بات کرتے تھے، جس کے بارے میں بار بار کہتے تھے کہ یہ گفتگو نہیں ہو سکتی، وہ بات نہیں ہو سکتی، تو وہ تو پھر کرنی پڑ جائے گی اگر یہ سب کچھ ہو گیا. تو اگر شہباز شریف صاحب بھی سامنے آ گئے اور اگر بڑے گھر والے بھی سامنے آ گئے، پاکستان پیپلز پارٹی تو ویسے ہی تیار بیٹھی ہوئی ہے اور مولانا فضل الرحمان کے بارے میں بھی وہ فرما رہے ہیں کہ جناب وہ بھی جو ہیں کچھ ناراض ہیں، ان کو خوش کرنا ضروری ہے. اور اگر وہ بھی کسی طرح خوش ہو گئے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر وہ جو میں NRO نہیں دوں گا اور میں یہ نہیں کروں گا اور میں بات نہیں کر سکتا گا اور یہ چور ہیں، یہ ڈاکو ہیں، لٹیرے، ان سے گفتگو نہیں ہو سکتی، تو اگر گفتگو شروع ہو گئی تو پھر کیا ہوگا؟ سوچئے گا، آپ بھی سوچئے گا اور اپنا فیڈ بیک ہمیں بھی دیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اللہ حافظ.